नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो मेरी उन तमाम दोस्तों के लिए है जो दुआ नहीं मांगते या फिर उनको ये लगता है कि अल्लाह ताला ने सब कुछ लिख दिया है और अब कुछ नहीं हो सकता। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अल्लाह पाक ने सब कुछ लिख दिया है, हमारा रिस्क लिख दिया है। हमारी किस्मत में जितना रिस्क लिख दिया गया है, ना तो हम उससे ज़्यादा ले सकते हैं और ना ही कम ले सकते हैं। इसके साथ साथ हमारी मौत का टाइम भी मुकर्रर कर दिया गया है, लेकिन और ये भी कहा है कि दुआ में तकदीर बदलने की ताकत है। इससे ये ज़ाहिर होता है कि दुआ में कितनी ज़्यादा ताकत है। इसलिए आपको दुआ मांगते रहना चाहिए और कभी भी थकना नहीं चाहिए। दुआ एक इबादत है और अल्लाह पाक को इबादत बहुत पसंद है। दुआ की अहमियत के बारे में बहुत सारी अहादीस भी मौजूद हैं जो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। इब्न माजा शरीफ में रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह ताला से दुआ नहीं मांगता अल्लाह इस पर गज़बनाक होता है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ ही तो इबादत है। फिर फरमाया आपने, और तुम्हारे रब ने फरमाया, मुझसे दुआ मांगो मैं कबूल करूँगा। बेशक वो लोग जो मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं वो अनकरीब ज़िल्लत के साथ जहन्नम में दाखिल होंगे। एक और जगह तिरमिज़ी शरीफ में रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक दुआ से ज़्यादा कोई चीज़ बुज़ुर्ग नहीं है। दुआ इबादत का मगज़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ इबादत का मगज़ है और इसको यकीन के साथ मांगो। बुखारी शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स दुआ मांगे तो यकीन के साथ मांगे। ये ना कहे कि या अल्लाह अगर तू चाहे तो मुझको दे दे, क्योंकि अल्लाह पर जबर करने वाला कोई नहीं। दूसरी हदीस में है कि तुम में से ये ना कहे कि या अल्लाह मुझे बख्श दे और मुझ पर रहम कर, अगर तू चाहे तो, बल्कि यकीन के साथ अल्लाह से मांगो। इन अहादीस से वाज़ह होता है कि दुआ की कितनी ज़्यादा अहमियत है और इस चीज़ से तो इनकार किया ही नहीं जा सकता। अब दुआ की कुछ शराइत हैं, उनके मुताबिक अगर दुआ मांगी जाए तो दुआ ज़रूर कबूल होती है। अब वो देख लेते हैं कि कौन कौन सी शराइत हैं। सबसे पहले तो ये है कि दुआ के वक्त हाथ उठाना चाहिए। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ के लिए हाथ उठाते तो अपने चेहरे अक़दस पर फेरने से पहले निजी न छोड़ते। इसका ये मतलब है कि जब तक आप दुआ करते रहेंगे तब तक आपने हाथ को उठा कर रखना है। जब आपकी दुआ कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद ही आपने हाथ नीचे करने हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम गुनाह ना करते तो अल्लाह ताला एक और मखलूक पैदा करता, वो गुनाह करते और अल्लाह ताला उनको बख्श देता। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ए इंसान, जब तक तुम मुझसे दुआ करता और उम्मीद रखता रहेगा मैं तेरे गुनाह बख्श दूंगा, चाहे तुझसे कितने ही गुनाह क्यों ना हुए हों, मुझे कोई परवाह नहीं। ए इंसान, अगर तेरे गुनाह आसमान तक पहुँच जाएं और फिर तू बख्शिश मांगे तो मैं बख्श दूंगा, मुझे कोई परवाह नहीं। ए इंसान, अगर तू ज़मीन भर कर गुनाह करके मेरे पास आए, लेकिन अगर तूने शिर्क ना किया होगा तो मैं तुझे इसके बराबर भी बख्श दूंगा। इसका ये मतलब है कि चाहे जो कुछ भी हो जाए, लेकिन आपका और अल्लाह का जो रिश्ता है उसको कभी भी मत टूटने दें, क्योंकि अल्लाह पाक तो खुद चाहता है कि बेशक गुनाह करो लेकिन वापस आओ मेरे पास, मुझसे मांगो। गुनाह की माफ़ी मांगना भी दुआ के ज़मरे में ही आता है। तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि आपने कभी भी अल्लाह पाक से अपना रिश्ता नहीं तोड़ने देना, चाहे जो कुछ भी हो जाए। इसका मतलब माज़अल्लाह ये नहीं कि अल्लाह ताला गुनाहों को पसंद करता है, बल्कि ये इसकी वज़ी रहमत की तरफ इशारा है और वो आजिज़ नहीं बल्कि माफ़ करने और बख्शने, मग़फ़िरत फरमाने पर कादिर है। गुनाहों से सख्त परहेज़ करना चाहिए, लेकिन अगर बड़े से बड़ा गुनाह भी सरज़द हो जाए और आप इसकी बारगाह में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौफ़ील अपने गुनाहों की रब ताला से बख्शिश तलब करें तो आप अल्लाह ताला को बख्शने वाला पाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपकी सख्ती और मसाइब में दुआ को कबूल किया जाए तो आप सेहत और कुशादगी और अच्छी हालत में भी कसरत से दुआ किया करें, तभी आपकी परेशानियों में भी दुआएं कबूल होंगी।
دعا کا طریقہ اگر دیکھا جائے تو اس میں درود پاک کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اگر آپ درود پاک اول و آخر پڑھتے ہیں تو دعاؤں کو پر لگ جاتے ہیں اور وہ سیدھا آسمان پر پہنچتی ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو قصہ سناتی ہوں۔ ایک دن جب سرکار عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے تو ایک شخص آیا اور اس نے نماز پڑھی، پھر اس نے دعا مانگنا شروع کر دی کہ یا اللہ مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما۔ یہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے نمازی، تم نے جلدی کی ہے، لہٰذا جب تم نماز پڑھ لیا کرو اس کے بعد پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کیا کرو، پھر مجھ پر درود بھیجا کرو اور اس کے بعد دعا مانگا کرو۔ پھر ایک اور نمازی آیا، اس نے نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی اور پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے نمازی، تو جو دعا مانگے گا وہ قبول ہوگی۔ اس سے یہ ظاہر ہے کہ درود پاک پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ آپ بھی دعا شروع کرنے سے پہلے بھی جتنا ہو سکے درود پاک پڑھیں اور آخر میں بھی ضرور پڑھا کریں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ دعا زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے، اس میں سے کچھ بھی اوپر نہیں جاتا یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف نہ پیش کیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی دعا ایسی نہیں کہ اس میں اور اللہ تعالیٰ کے درمیان پردہ نہ ہو، مگر جب کوئی شخص مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو اس درود پاک کی برکت سے پردہ ہٹ جاتا ہے اور دعا درود شریف کے ہمراہ بارگاہ الہی میں درجہ مقبولیت پر پہنچتی ہے۔ اگر کوئی شخص مجھ پر درود پاک نہیں بھیجتا تو اس کی دعا الٹی واپس جب آپ دعا مانگتے ہیں تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ دعا مانگ رہے ہیں، بلکہ آپ شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جس کے لیے دعا کا دروازہ کھولا گیا ہے اس کے لیے رحمت کا دروازہ کھولا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے جو چیزیں مانگی جاتی ہیں ان میں سے عافیت کا سوال کرنا سب سے زیادہ اللہ کو پسند ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دعا اس مصیبت کے لیے بھی نافع ہے جو اتر چکی ہے اور اس کے لیے بھی نافع ہے جو ابھی تک نہیں اتری ہے۔ بس اے اللہ کے بندو دعا کو لازمی پکڑو۔ اب دعا کرنے کے کون کون سے فائدے ہیں وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ دعا کے فائدوں کے بارے میں چند احادیث آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دعا کے سوا کوئی چیز تقدیر کے فیصلے کو رد نہیں کر سکتی اور نیکی کے سوا کوئی چیز عمر کو بڑھا نہیں سکتی۔ دوسری جگہ فرمایا دعا مومن کا ہتھیار ہے، دین کا ستون ہے اور آسمان اور زمین کا نور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے میں عاجز نہ ہو اور کوتاہی نہ کرو، اس لیے کہ دعا کرتے رہنے کی صورت میں ہرگز کوئی شخص کسی ناگہانی آفت سے ہلاک نہ ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی مسلمان کسی چیز کے مانگنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی جانب اپنا منہ یا ہاتھ اٹھاتا ہے اور دعا مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے وہ چیز ضرور دے دیتے ہیں، یا وہی چیز اسے فی الفور دے دیتے ہیں یا اس کے لیے دنیا اور آخرت میں اسے ذخیرہ کر لیتے ہیں۔ قضاء و قدر سے بچنے کی کوئی تدبیر فائدہ نہیں دیتی، البتہ اللہ سے دعا مانگنا آفت و مصیبت میں بھی نفع پہنچاتا ہے جو نازل ہو چکی ہے اور اس مصیبت پر بھی جو ابھی تک نازل نہیں ہوئی، اور بے شک بلا نازل ہونے لگتی ہے کہ اتنے میں دعا اس سے جا ملتی ہے، بس ان دونوں میں کشمکش ہوتی رہتی ہے اور انسان دعا کی بدولت اس بلا سے بچ جاتا ہے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی قوم کے پاس سے گزرے جو کسی مصیبت میں گرفتار تھی، تو ان کی حالت دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا نہیں مانگا کرتے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا مانگتے رہا کریں۔ دعا قبول ہونے کی 3 صورتیں ہیں۔ پہلی، اگر اللہ تعالیٰ کے نزدیک قرین مسلط ہوتا ہے تو فوراً مراد پوری کر دی جاتی ہے۔ دوسری، اگر فوراً مراد پوری کرنا اس بندے کے لیے بہتر نہیں ہوتا تو تاخیر مناسب وقت پر مراد پوری کر دی جاتی ہے۔ تیسری، ورنہ اس کا نعم و بدل دنیا اور آخرت میں دے دیا جاتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہنے کا اجر بہت زیادہ ہے، چاہے جو بھی ہو کسی نہ کسی صورت میں وہ مل ہی جاتا ہے، اس لیے کوئی بھی دعا رائگاں نہیں جاتی۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آپ لوگ بھی دعا مانگتے رہا کریں، کسی نہ کسی طریقے سے وہ آپ کو نفع ضرور پہنچاتی ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ کسی نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔